अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, अपडेट्स के साथ इफ्तिखार शराजी का सलाम कबूल कीजिए। वही हुआ जिसका अंदेशा था या जिसका इम्कान था नाजरीन के हुकूमत वक्त ने जिस मकसद के लिए आइनी तरामीम की थी, अब उसके तहत चीज़ें आगे बढ़ रही हैं। बिल्कुल ऐसा ही है कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब इस मुल्क के अगले चीफ जस्टिस नहीं बन पाए, जिसका कभी इम्कान था कि ऐसे ही होगा। और फिर जिस नाम के बारे में अंदाजे लगाए जा रहे थे और हुकूमती हलकों में भी जिक्र हो रहा था कि अगले चीफ जस्टिस पे के तौर पे उसी जज को लाया जाएगा, तो जी हाँ बिल्कुल जस्टिस या अफरीदी की जो सीनियरिटी पे तीसरे नंबर पे थे, तो गोया कि हुकूमती पार्लिमानी कमेटी, क्योंकि आज तहरीक इंसाफ ने इसका तो बाइकआउट किया, तो लिहाजा हुकूमत के लोग पीपल्स पार्टी, नून लीग और साथ में JUF के कामरान मुर्तज़ा साहब को भी बिठाया गया। तो इस कमेटी ने इत्तफाक की राय से जस्टिस या अफरीदी का नाम गोया के तजवीज़ किया है, नामजद किया है बतौर चीफ जस्टिस। और जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के जो प्यूनी जज, सीनियर तरीन जज, और उनके बाद जस्टिस मुनीब अख्तर, दोनों के बारे में यही था कि ये हुकूमत वक्त को काबिल कबूल नहीं है, क्योंकि जिस अंदाज में ये फैसले दे रहे हैं पाकिस्तान को आज़ाद और इंडिपेंडेंट जज सूट नहीं करता। तो जाहिर सी बात है यही कुछ हुआ। लेकिन अब साथ में देखना यह है कि इस फैसले को लेके जस्टिस मंसूर अली शाह साहब और जस्टिस मुनीब अख्तर कैसे रिएक्ट करते हैं। क्या वो रिएक्शन इस्तीफे की सूरत में देते हैं या फिर एक दूरंदेश जज के तौर पे वो इंतज़ार करते हैं उस वक्त का कि जब वो किसी भी बेंच में बैठ के अगर वो आइनी बेंचेस का हिस्सा बने। क्योंकि मोर इंटरेस्टिंगली आप जो हुकूमत का अगला हदफ है, क्योंकि जजेस की और बेंचेस की तश्कील के बहुत सारे मामला हुकूमत के अपने हाथ में आ गए हैं, और चीफ जस्टिस या अफरीदी साहब अगर चीफ जस्टिस बन गए हैं, लेकिन नए कानून के मुताबिक वो एक बड़े बेअसर किस्म के और एक काबिल रहम किस्म के चीफ जस्टिस होंगे। सिर्फ मुख्तलिफ़ किस्म के जो दीवानी मुकदमात हैं, जो दीगर इशूज़ हैं, वो तो सुप्रीम कोर्ट में आएंगे, लेकिन जो असल मामलात हैं जिसमें 8 फरवरी 2024 के इलेक्शन का ऑडिट है, या इस मुल्क के अंदर इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स का मामलात हैं, या दीगर आइनी इश्यूज़ हैं, वो सारे के सारे क्योंकि आइनी बेंच में जाएंगे। तो आइनी बेंच की तश्कील के अंदर भी हुकूमत वक्त का पार्लिमानी रिप्रेजेंटेशन के ज़रिए बड़ा कलीदी रोल है। तो गोया कि वहाँ पे भी अब उस जज को लाने की कोशिश हो रही है बतौर सरबराह कि जिनके बारे में ख्याल है कि वो हुकूमत के हम ख्याल हैं। जी हाँ, जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब के बारे में कहा जा रहा है कि कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच के अंदर उनको बतौर सरबराह लाया जाएगा। तो अगर वो आ जाते हैं तो जो आइनी तरामीम का मंसूबे का तीसरा हिस्सा है, गोया हुकूमत उसमें भी मुकम्मल तौर पे कामयाब हो जाएगी। और अगर वो आइनी बेंच के सरबराह बन गए तो हमने देखा है कि इंट्रा पार्टी इलेक्शन जो तहरीक इंसाफ का गोया कि उसमें भी डिसेंट नोट, इख्तलाफी नोट देने वालों में जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब भी शामिल हैं, कि जिन्होंने अपने 8 साथी जजेस के बारे में लिखा कि उन्होंने आइन की खिलाफ वर्जी की है, उन्होंने कानून की खिलाफ वर्जी करके और ये फैसला दिया है। और उनके बारे में जो उनके अल्फाज थे वो बड़े काबिल एतराज़ थे, कि जिसके बाद जब 8 रुकनी बेंच ने अपना फैसला जारी किया तो उन्होंने उनके बारे में लिखा बाकायदा तौर पे कि जिस तरह की ज़बान इस्तेमाल उन्होंने अपने अख्तलाफी नोट में की है वो सुप्रीम कोर्ट के जज को ज़ेब नहीं देती। तो अमीनुद्दीन खान साहब के बारे में तो मंसूर अली शाह साहब और 8 जजेस ने ये कहा, लेकिन हुकूमत की अब ख्वाहिश है कि वो आइनी बेंच के सरबराह बने। तो अगर वो बन गए तो फिर तो मेरे ख्याल में वो कहते हैं ना पंजाबी में सतमिया खैर, फिर तो हुकूमत के लिए तमाम चीज़ें गोया कि इस निज़ाम को, इस हुकूमत को 5 बरस तक कायम रखना मुमकिन हो जाएगा। लेकिन जैसे मैंने कहा कि अब इसके बाद मंसूर अली शाह साहब का क्या रिएक्शन है, क्या वो इस्तीफ़ा दे के घर जाते हैं, क्या मुनीब अख्तर साहब इस्तीफ़ा दे के घर जाते हैं या मुनासिब वक्त का इंतज़ार करते हैं। और मोर इम्पॉर्टेंटली या अफरीदी जिनके बारे में हुकूमत का शायद ये ख्याल है कि वो उनको फेवर कर रहे हैं, क्योंकि इंटर पार्टी इलेक्शन से मुतालिक उन्होंने भी इख्तलाफी नोट दिया था, उन्होंने भी 8 जज से इत्तफाक नहीं किया था। लेकिन साथ में हम ये भी देखते हैं कि वो बहरहाल एक अपराइट जज के तौर पे जाने जाते हैं,
اور پچھلے دنوں میں جب پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کا ڈسپیوٹ چلا کہ جس میں جسٹس منیب اختر صاحب کو، منصور علی شاہ صاحب کو نکال کے دیگر ججز کو ڈالا گیا، تو جب منصور علی شاہ صاحب نے اس کمیٹی میں بیٹھنے سے انکار کیا تو پھر اس دوران قاضی فیصل صاحب کو، ابھی تک جو چیف جسٹس ہیں، انہوں نے کوشش کی کہ یحییٰ آفریدی صاحب کو اس میں شامل کیا جائے، لیکن انہوں نے ریفیوز کیا کیونکہ ان کو لگ رہا تھا کہ سارا معاملہ اب سیاسی ہو چکا ہے اور ججز سینئر آپس میں کیونکہ لڑ رہے ہیں تو وہ اس کا حصہ نہیں بنے۔ تو اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ حکومت ان کے بارے میں جو خوش گمانی لے کے بیٹھی ہے کہ وہ آئیں گے تو ان کے لیے پھر فیورز ہوں گی اور سارے جو مختلف آئینی مقدمات ہیں ان کے فیصلے حکومت کے حق میں آئیں گے۔ تو یہ سرپرائز مل سکتا ہے حکومت کو کہ جب آئینی بینچ کی تشکیل ہو تو چیف جسٹس کا ووٹ ان لوگوں کے بارے میں ہو، بالخصوص منصور علی شاہ صاحب کے بارے میں، منیب اختر صاحب کے بارے میں، کہ ان کو بھی ان بینچز میں شامل کیا جائے، اور مور امپورٹنٹلی وہ کہہ سکتے ہیں کہ منصور علی شاہ صاحب کو آئینی بینچ کا سربراہ بنا دیا جائے، تو وہاں پھر حکومت کے لیے ہم کہہ سکتے ہیں کہ مشکل صورتحال پیدا ہو جائے گی کہ جس شخص سے وہ بچنا چاہ رہے تھے، جس شخص کو بطور چیف جسٹس بننے سے روکنے کے لیے ان کو آئینی ترامیم کرنی پڑی، تو وہ اگر آئینی بینچ کے سربراہ بن گئے تو پھر تو یقینی طور پہ ایک نئی صورتحال پیدا ہوگی جو حکومت وقت کے لیے بہرحال اچھی نہیں ہوگی۔ لیکن اب اس دوران ہم نے دیکھا ہے کہ وکلا وہ بھی اب اس معاملے پہ اگرچہ تقسیم ہے، لیکن شوکت شہزاد صاحب کے بارے میں تو کہا جا رہا ہے کہ وہ سپریم کورٹ بار ایسوسیشن کے جو اگر صدر بھی ہیں تو ان کی مدت کو 1 ہفتہ رہ گئی ہے۔ تو حامد خان صاحب کہ جن کا ایک بہت بڑا گروپ ہے، وہ اگرچہ سینیٹرز ہے تحریک انصاف کے، لیکن وکلاء کی ایک بہت بڑی ایک طرح سے ہم کہہ سکتے ہیں تعداد کو ریپرزینٹ کرتے ہیں، ان کا بڑا اسٹرانگ گروپ ہے۔ تو اب انہوں نے تو اس سارے معاملے کو لے کے احتجاج کا اعلان کر دیا ہے، اور اس دوران ہم نے دیکھا ہے کہ خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور نے بھی ملک گیر ہڑتال کا اور پہیہ جام کا اور احتجاجی تحریک کا اعلان کیا ہے۔ تو تحریک انصاف کے ساتھ اپوزیشن جو کہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ وکلاء کی جو موجود ہے، انہوں نے اب اس سارے عمل کے خلاف ایک تحریک شروع کرنے کا اعلان کیا ہے۔ تو دیکھنا یہ ہے کہ یہ تحریک اگر شروع ہوتی ہے تو پھر حکومت کے لیے کتنی بڑی مشکلات پیدا کر سکتی ہے۔ لیکن اس دوران ہم دیکھتے ہیں ناظرین کہ حکومت نے جو ایک پلاٹ بنایا تھا وہ یہ کہ انہوں نے بہرحال اس نظام کو قائم رکھنے کے لیے منصور علی شاہ صاحب کا راستہ روکنا تھا، اس میں تو فی الوقت ہم کہہ سکتے ہیں کہ کامیاب نظر آ رہی ہے، اگرچہ اس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ اس سارے پروسیس کے اوپر سوال ضرور اٹھ رہے ہیں۔ اور آج جیسے کہ اختر مینگل گروپ کے قاسم رنجو صاحب نے جس طرح پریس کانفرنس کی سینیٹر نے، اور جس طرح دیگر حلقوں سے سوال اٹھ رہے ہیں اس سارے پروسیس کے اوپر، اس سے اس کی صحت پہ تو ضرور ڈسکشن اور اس پہ شک کیا جا رہا ہے، لیکن فی الحال تو حکومت ایک کمانڈنگ پوزیشن میں نظر آ رہی ہے۔ لیکن اب کل کے دن کے لیے ایک تو جس طرح کہا یہ جا رہا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب ریفیوز کریں، جیسے انہوں نے پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کا حصہ بننے سے ریفیوز کیا تھا، تو ممکن طور پہ یہاں پہ بھی کہیں کہ جس طرح کی ان کی نامزدگی ہوئی ہے اس سے سیاست اور سیاسی ایک طرح سے پہلو کی بو آتی ہے، تو وہ اس سے ریفیوز کریں، اور اگر وہ بن بھی جاتے ہیں تو جو ان کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ وہ شاید انڈیپینڈنٹ فیصلے لیں، تو حکومت کو اپنا اس جو فیصلہ ہے اس پہ جلد بہت پچھتانا بھی پڑ سکتا ہے۔ تو بڑی انٹرسٹنگ سچویشن ہے ناظرین، جیسے جیسے انفولڈ ہو رہی ہے وہ آپ کے سامنے ہم رکھ رہے ہیں، لیکن فی الحال جو میں نے کہا کہ حکومت وقت اپنے منصوبے میں کامیاب ہوئی ہے، اور انہوں نے 2 سینئر ججز کو اگنور کر کے تیسرے نمبر پہ موجود جسٹس آفریدی کو نیا چیف جسٹس آف پاکستان نامزد کر دیا ہے۔ اجازت دیجیے، خدا حافظ۔